अमेरिका ने पाकिस्तान से नया मुतालबा कर दिया है। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान अपना खुफिया फ़ौजी बजट वो आश्कार करे। पाकिस्तान अपना खुफिया डिफेंस बजट वो पार्लियामेंट में से क्यों ओझल रखता है। मिलिट्री का और आईएसआई का बजट वो उनके ट्रांसपेरेंट क्यों नहीं है, ये पार्लियामेंट के सामने क्यों नहीं लाया जा सकता। तो इस हवाले से हम बात कर रहे हैं कि एक तरफ अमेरिका ये डिमांड कर रहा है पाकिस्तान से कि आप अपना मिलिट्री बजट एक्सपोज करें और हमें इसकी इंफॉर्मेशन दें, और दूसरी तरफ वो हमारी पाकिस्तान की कौम के साथ भी हमदर्दी का इजहार कर रहा है कि इनके लोग भूखे मर रहे हैं, और वो कह रहा है कि पब्लिक प्रोटेस्ट हो रहे हैं सड़कों के ऊपर। अमेरिका कह रहा है कि आपके सरकारी मुलाजिम हड़तालें कर रहे हैं कि हम उनकी तनख्वाहें बढ़ाई जाएं, आपके जो एजुकेशन के प्रॉब्लम्स हैं वो बढ़ रहे हैं, फिर क्लाइमेट के हवाले से आप कोई एक्शन नहीं कर रहे हैं, फ्लड्स आपके यहाँ तबाहियाँ मचा रहे हैं। तो ये तमाम कंसर्न्स का इजहार करते हुए उन्होंने ये पाकिस्तान के लिए ये मुतालबा पेश कर दिया है। तो देखिए जनाब, इसकी तफसील की बात ये करते हैं। तो ये जो बात हुई है ना, ये एक्चुअली अमेरिका का जो डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट है ना, उन्होंने एक फिस्कल ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट दी है 2026 के अभी थोड़े दिन पहले, और उसमें ये कहा गया है, उसमें ये मुतालबा किया गया है कि ये आर्मी के जो सीक्रेट बजट है ये क्यों पार्लियामेंट से क्यों ओझल रखे जाते हैं। और सेकेंडली उन्होंने इस हवाले से भी कंसर्न का इजहार किया कि पाकिस्तान का इस साल जो डिफेंस बजट है वो 18% बढ़ाया गया है, और 18% से बढ़ा के ये तकरीबन 10-11 बिलियन डॉलर तक ले जाया जा चुका है। तो उनका फिर यही मुतालबा है कि ये बजट भी बढ़ रहा है और आपके खुफिया जो आपके अखराजात हैं फ़ौज के, उसको भी आप डिस्क्लोज़ नहीं कर रहे हैं, इसको पब्लिक नहीं कर रहे हैं, इसको ट्रांसपेरेंट नहीं कर रहे हैं। तो अमेरिका कहता है कि हमारे लिए इस इंफॉर्मेशन को एक्सपोज करें। तो ये एक मुतालबा मेरे हिसाब से तो बड़ा एक तशवीशनाक है, और इसकी रोशनी में आप ये भी ज़हन में रखें कि एक तरफ अमेरिका ने ये इंडिकेट किया, दूसरी तरफ पाकिस्तान की तरफ भी देखिए कि इससे चंद दिन पहले पाकिस्तान ऑलरेडी अमेरिका से 10 बिलियन डॉलर्स का मुतालबा कर चुका है, जो उनको स्टेबिलिटी जो सपोर्ट है प्रोग्राम है। हमारे जो औरंगजेब हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो उस स्टेबिलिटी सपोर्ट के हवाले से पाकिस्तान ऑलरेडी ये मुतालबा कर चुका है, और अभी तक अमेरिका की तरफ से कोई जवाब नहीं दिया गया। लो बात ये है कि अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के लिए अमेरिका हमेशा से एक फाइनेंशियल लाइफलाइन रहा है, और दूसरी तरफ हमारे ताल्लुकात अगर थोड़े से बेहतर भी होते हैं तो उनमें इस तरह के जो जंप्स हैं, इस तरह के जो डिप्स हैं वो आते ही रहते हैं। कि जैसे अभी जो मैंने बात की है कि इस वक्त अमेरिका के रिलेशन पाकिस्तान के साथ बहुत अच्छे हैं। डोनाल्ड ट्रंप कहता है कि आसिम मुनीर मेरा बड़ा क्लोज़ फ्रेंड है, मेरा पर्सनल फ्रेंड है, वो उनको वाइट हाउस के में लंच भी कराता है, और अक्सर बार वो कह चुके हैं कि ये इतने बेहतरीन फील्ड मार्शल हैं, और वो हमारी गवर्नमेंट की भी तारीफ़ कर चुका है। पाकिस्तान ने जो मीडिएशन का रोल प्ले किया ईरान और अमेरिका वॉर में, उसका वो बहुत बड़ी हद तक वो फ़ैन है, और रिलेशनशिप इस हवाले से भी हमारे बढ़ रहे हैं कि पाकिस्तान अमेरिका के साथ एक तो वो 8 ट्रिलियन डॉलर्स के जो क्रिटिकल मिनरल्स हैं बलूचिस्तान में उनको एक्सप्लोर करना चाह रहा है। सेकेंडली काउंटर टेररिज्म के साथ कोऑपरेशन करना चाह रहा है। तीसरा क्रिप्टो करेंसी के ऊपर ताल्लुकात जो है वो बढ़ाना चाह रहा है, और एक तरफ हमें ये मुतालबा कर दिया है। तो इस तरह पहले भी होता रहा है। पाकिस्तान के 2021 में ताल्लुकात कुछ इतने भी ख़राब नहीं थे अमेरिका के साथ, लेकिन उस वक्त की अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जो थी वेंडी शर्मैन, मुझे याद है 2021 में वो इंडिया और पाकिस्तान आई थी। तो पहले वो इंडिया गई है, और इंडिया में उन्होंने इंडिया की तारीफ़ में उन्होंने बहुत कलाबे उन्होंने बढ़ा चढ़ा के बयान की है कि अमेरिका की इंडिया के साथ हमारी बड़ी स्ट्रेटजिक और लॉन्ग टर्म पार्टनरशिप है। उसके बाद वो पाकिस्तान आते हैं, और पाकिस्तान के हवाले से वो कोई जोश व जज्बा वो नहीं दिखाते हैं। वो सिर्फ ये बात कर रहे हैं कि हाँ पाकिस्तान हमारा एक क्लोज्ड एलाय है। और इसी तरह से अभी ये जो मुतालबा किया गया है, जबकि ताल्लुकात बेहतर हो रहे हैं, तो मुझे पिछले साल का तुलसी गबार्ड का भी मुझे वाक़या याद आ गया। तुलसी गबार्ड जो
انٹیلیجنس ڈپارٹمنٹ کی ہیڈ ہوتی تھیں اور ابھی شاید وہ ریزائن کر گئی ہیں. تو تلسی گباٹ نے پچھلے سال پاکستان کو وارننگ دی تھی اور انہوں نے خطرے کا اظہار کیا تھا کہ پاکستان لانگ رینج میزائلز وہ ان پہ کام کر رہا ہے، اور اس لیے انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کی ان کمپنیز کے اوپر سینکشنز یا پاکستان پہ اکنامک سینکشنز لگنی چاہیے. اور یہ پھر وہی بات ہے کہ جب کہ پاکستان کے تعلقات بہتر ہو رہے تھے ڈونلڈ ٹرمپ کے دور کے اندر، تو یہ ایک ویسے ہی واقعہ مجھے یاد آ گیا ہے کہ یہ اب آپ کے امریکہ نے نیا مطالبہ کر دیا ہے، جب کہ اس وقت آپ کے تعلقات زوروں کے اوپر ہیں. تو بالکل مجھے یاد یہی آ رہا ہے کہ امریکہ ایک طرف آپ کو سپورٹ دیتا ہے، دوسری طرف آپ کا بازو مروڑتا ہے، اور آپ کو ایک طرف آپ کو سپورٹ دے سیڑھی پہ چڑھاتا ہے، دوسری طرف سیڑھی نیچے کھینچ رہا ہوتا ہے. مجھے ہینری کسنجر کے الفاظ بھی یاد آ رہے ہیں. ان کو یہ کہی ہوئی بات بہت مشہور ہے کہ امریکہ کا دشمن ہونا بہت خطرے کی بات ہے، لیکن امریکہ کا دوست ہونا اس سے بھی زیادہ خطرناک بات ہے. تو یہ آپ دیکھ لیجئے کہ امریکہ کے ساتھ نہ دوستی اچھی نہ دشمنی اچھی. تو سپر پاورز کے ساتھ نہ دشمنی اچھی ہوتی ہے نہ دوستی اچھی ہوتی ہے. ایک بیلنس ہونا چاہیے، کیونکہ سپر پاور جو ہے وہ صرف اپنا انٹرسٹ دیکھتی ہیں اور دوسری کنٹریز کا انٹرسٹ نہیں دیکھتی ہیں. بہرحال دیکھتے ہیں پاکستان کیا جسٹیفیکیشن دیتا ہے. پاکستان بہرحال جسٹیفیکیشن یقیناً دے گا کہ ٹیررزم پاکستان اس کا شکار ہے. پاکستان نے ابھی سندور آپریشن، انڈیا کے خلاف بھی پاکستان نے لڑائی لڑی تھی، افغانستان کے خلاف بھی ہمارا اس وقت کائنیٹک آپریشن جو ہے وہ جاری ہے. پاکستان کو شدید سیکیورٹی کنسرنز ہیں، سروائیول کے ایشوز جو ہے وہ لاحق ہیں. تو اس حوالے سے پاکستان میرا خیال ہے کوئی نہ کوئی جسٹیفیکیشن دے گا. لیکن امریکہ کے حوالے سے بھی میری یہ گزارش ہے کہ اگر امریکہ کو اتنی زیادہ تشویش ہے پاکستانی عوام کی، پاکستان کے پبلک کی، کہ ان کے بارے میں وہ اتنا زیادہ کنسرنس کا اظہار کر رہا ہے، تو پھر میری بھی امریکہ سے یہ درخواست ہے کہ آپ ہماری یو ایس ایڈ ہی کھول دیں، تاکہ ہمارے جو پبلک ہے، ہمارے جو سینیٹیشن کے پروگرام ہیں، ہمارے جو انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے پروگرام ہیں، جو ایجوکیشن کے پروگرام ہیں، خواتین کی اپ لفٹنگ کے پروگرام ہیں، کم از کم وہی چلتے رہیں. آپ ہمارے ڈیموکریسی کی پروموشن کے لیے، ہیومن رائٹس کی پروموشن، ان کے لیے ہی فنڈ جو ہے وہ آپریٹ کر دیں. اور آپ ہمارے لیے، اگر آپ نے انڈیا کو الاؤ کیا ہے کہ وہ ایران کا تیل خرید سکتا ہے، رشیا کا تیل خرید سکتا ہے، تو ہمیں بھی الاؤ کر دیں، ہمیں بھی تیل الاؤ کر دیں کہ ہم ان سے خرید لیں. اگر امریکہ اتنا ہی سنسیئر ہے پاکستان کے ساتھ، تو پھر وہ ہماری گیس پائپ لائن جو ایران کے ساتھ ابھی تک کھٹائی کا شکار ہے، وہ اس کو ہی تھرو کروا دے، اس کی اپروول کر دے، تاکہ ہماری جو انرجی کرائسس کا مسئلہ ہے وہی سالو ہو جائے. اور سب سے بڑی بات، اگر امریکہ کو ہمارے ساتھ اتنی ہمدردی ہے تو وہ ہمارے انڈیا کے ساتھ کشمیر کا مسئلہ ریزولو کرا دے، سارا جھگڑا ہی ختم ہو جائے گا، اور اس خطے کے سارے جو سیکیورٹی کنسرنز ہیں وہ بھی سارے دور ہو جائیں گے. تو ان باتوں کو آپ بھی سوچتے رہیے گا اور اپنے کامنٹ شیئر کیجیے گا. فی الحال میں آپ سے اجازت لیتا ہوں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.